अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। हमारा सबक नंबर 5 चल रहा है, जिसमें हमने 6 अस्माए ज़ुरूर 6 लोकेटिव नाउन पढ़े हैं। कबलो बादो आइंदा हौला मा बैना। एक चीज यहाँ एक गलती है जिसको मैं यहीं कोशिश कर रहा हूँ कि ठीक हो जाए, सबक सुनाते हुए जो हुई है। जब कबला के साथ जमीर पढ़ेंगे तो कब लहू, कब लहुमा, कब लहुम, कब लका, कब लकुमा, कब लकुम, तमाम अल्फाज पर जबर पढ़नी है। ऐसा ना हो कि बाद में पेश और बाद में जबर हो, यानी जो पहले लफ्ज से आप शुरू करेंगे वही आखिर तक आप अल्फाज पर वही हरकत पढ़ेंगे। जैसे आइंदा पढ़ा है, आइंदहू, आइंदहुमा, आइन दाल पर जबर है, आइंदहुम, आइंदाका, आइंदाका, आइंदाकुमा, आइंदाकुम, दाल पर जबर है आखिर तक स्वाय वाज मुतकल्लिम के। तो ये 6 अस्माए जरूर थे जो टाइम या वक़्त के बारे में इस्तेमाल होते हैं। कबलो बादो पहला पेयर है, आइंदा हौला दूसरा है, मा बैना तीसरा है। कबलो माना पहले, बाद माना बाद में, और आइंदा माना पास, और हौला माना आस पास, मा माना साथ, बैना माना दरमियान। कुरान मजीद के आयात में हम इजरा कर रहे थे, कोशिश करेंगे कि वहां एक मतलब इनको आयात में देखेंगे, फिर हम नया सबक आज पढ़ेंगे। काबलो और बाद कुरान करीम के अंदर ये आयतों में हम इनको देख चुके हैं, इसका मुताला कर चुके हैं, और ये आयतें भी हैं जिनका हम मुताला कर चुके थे, पढ़ चुके थे। और ये वो आयतें हैं कि जो कुरान मजीद में अक्सर ज्यादा इस्तेमाल होती हैं। इनके तर्जुमे में बार बार गौर कीजिएगा, और जब 8 असबाक मुकम्मल होंगे तो वहाँ आयात का तर्जुमा करना भी आपके उसमें पेपर में आपके सवाल में होगा। अगला लफ्ज है आइंदा और हौला। आइंदा से हमने गिरदान पढ़ी, आइंदहू, आइंदहुमा, आइंदहुम, आइंदाका, आइंदकुमा, आइंदकुम, आइंदी, आइंदाना। उस एक के पास, उन दो के पास, उन सब के पास, आप एक के पास, आप दो के पास, आप सब के पास, मेरे पास, हमारे पास। इसी तरह हौला, हौलहू, हौलहुमा, हौलहुम, हौलका, हौलकुमा, हौलकुम, हौली, हौलना। उस एक के इर्द गिर्द, उन दो के इर्द गिर्द, उन सब के इर्द गिर्द, आप एक के इर्द गिर्द, आप दो के इर्द गिर्द, आप सब के इर्द गिर्द, मेरे इर्द गिर्द, हम सब के इर्द गिर्द। तो ये आइंदा और हौला हमारा दूसरा पेयर था। एक का माना पास, दूसरे का माना आस पास। कुरान करीम में देखिएगा, मा आइंदकुम, मा जो, आइंदकुम बहुत आसान है, तर्जुमा आप कर सकते हैं, थोड़ा सा गौर करेंगे। आइंदकुम, आइंदहू, आइंदहुमा, आइंदहुम, आइंदका, आइंदकुमा, आइंदकुम। यनफदु खत्म हो जाएगा, मा आइंदकुम जो तुम्हारे पास है, यनफद खत्म हो जाएगा। एक दिन ऐसा आएगा खाली हाथ जाएंगे। का दुनिया के बड़े बड़े लोग, सरमायादार, ताजिर, लेकिन आखिर वो खाली हाथ गए। अक्सर आजकल एक पोस्ट कुछ दिन पहले तक सरगर्दा थी कि शायद कुवैत के कोई थे जो बहुत अमीर, जिनका जहाज से लेकर बहुत सी चीजें सोने के, पानी से बनी हुई और सोने से बनी हुई, लेकिन जब कब्र में गया तो खाली हाथ। मा इंदकुम यनफद, जो आपके पास है ये खत्म हो जाएगा। वमा इंदल्लाह, वमा और जो, इंदल्लाह अल्लाह के पास है, बाकिन वो क्या रहेगा, बाकी रहेगा। जी। तो अब वमा इंदल्लाह, अब यहाँ ये हुआ कि हमने पढ़ा आइंदहू, आइंदहुमा, तो यहाँ लफ्ज अल्लाह आ गया। तो ये हो सकता है कि आइंदा के साथ जैसे आइंदहू, आइंदहुमा जमीर आती है तो हम इसम भी लगा सकते हैं। जैसे इसकी शुरू पहले दिन मिसाल में हमने कहा था आइंदल मस्जिद, मस्जिद के पास। भाई मुझसे किसी ने कहा ऐन अंत, ऐन अंत, या किसी खातून से किसी ऐन अंती, आप कहाँ हो, उसने कहा आना इंदल मस्जिद, मैं तो मस्जिद के पास हूँ। आना आना आइंद बैतिका, आना आइंद बैतिका, मैं तो आपके घर के पास हूँ। या मैं कहता हूँ मैं अपने घर के पास हूँ। आना आइंद बैती, मैं अपने घर के पास हूँ। तो आइंदा के साथ जैसे आना आइंदा आखी, मैं अपने भाई के पास हूँ। आना आइंदा अबी, मैं अपने वालिद साहब के पास हूँ। आना आइंदा ज़ैनबा, मैं इस वक्त ज़ैनब के पास हूँ। आना आइंदा ज़ैदिन हुआ अखू,
میں آئندہ زیدن، میں اس وقت زید کے پاس ہوں جو میرا دوست ہے، تو آئندہ کے بعد کوئی اسم بھی آ سکتا ہے. تو دیکھیں ما عندکم ینفد، کیا کمال کہ جو تمہارے پاس ہے وہ ختم ہو جائے گا. وما عند اللہ باق، اور جو اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہے گا. اللہ کے پاس کیسے جائے گا؟ جو اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا جائے گا وہ اللہ کے پاس چلا جائے گا. وہ آپ کا اکاؤنٹ اور وہ بیلنس اللہ کے ہاں جمع ہو گیا، وہ ختم نہیں ہوگا. دنیا میں جو اپنی ضروریات پہ لگایا، یہ جو اپنی لگژری کے لیے اس کے لیے رکھا، یہ تو ختم. جس دن آنکھ بند اس کی ملکیت ختم، یہ آپ کا نہیں ہے، یہ پیچھے رہنے والا. کہتے ہیں نا کہ جو کھا لیا جو پی لیا یہ تو آپ کا ذاتی تھا، جو ابھی آپ کے ارد گرد استعمال میں یہ ادھار ہے. جیسی آنکھ بند ہوگی آپ کی ملکیت ختم، آپ کی بات بھی اس میں نہیں مانی جائے گی، یہ تو پھر پیچھے والوں کی ملکیت میں چلا جائے گا. لیکن جو اپنی زندگی میں اللہ کے راستے میں غریب مساکین کو کھانا کھلانے میں، مدارس میں طلباء کے لنگر خانے میں، یا ان کے کپڑوں یا دوسری اس میں، یا اس کے علاوہ جو دوسرے دین کے راستے ہیں، اقربا رشتہ داریاں ہیں، غریب ان میں ہیں، یا کوئی اور اس کے علاوہ کوئی ضرورت مند ہے، طلباء کی پڑھائی اور تعلیم میں اللہ کے لیے کہ یا اللہ یہ بھی ایک بندہ ہے کہ کتابت آپ کا حکم ہے پڑھنا لکھنا، تو اس میں خرچ کر دیا. تو یہ ایسے دین کے راستے میں خرچ کر دیا، وہ اللہ کے پاس باقی ہے. اور جیسی آنکھ کھلے گی وہاں آپ کے اکاؤنٹ کھل جائیں گے، پھر ایک سے ایک اکاؤنٹ. یہ غریب کو کھانا کھلایا تھا، یہ مسکین کو کپڑے پہنائے تھے، یہ مدرسے میں طلباء کی قرآن پڑھنے والوں کے لیے جو علماء ان کے لیے خرچہ کیا تھا، یہ کچھ سماجی اور رفائی کاموں میں لگا دیا تھا، وہ اکاؤنٹ اللہ کے وہاں کھلتے جائیں گے. فلما، پس جب اضاءت، روشن کر دیا گیا، ماں وہ حولہ، جو اس کے پاس تھا، حولہ جو اس ایک کے پاس تھا. عند اور حولہ کی مثالیں قرآن مجید سے تین. من ذا الذی، من کون ہے، ذا وہ، الذی ایسی ذات، یشفع کہ سفارش کرے، عندہ، عندہ کیا من ہوگا؟ کون ہے وہ جو سفارش کرے؟ عندہ، اس ایک کے پاس. لو کانوا عندنا ما ماتوا، لو اگر کانو یہ ہوتے، عندنا کیا من ہوگا؟ ہمارے پاس ما ماتو، ما نہیں، ماتو یہ مرتے، تو یہ نہ مرتے. اب لو کانو عندنا، اگر، لو کا مانا اگر، کانو ہوتے، عندنا ہمارے پاس، ما ماتو یہ نہ مرتے. یہ منافقین نے کہا تھا جب غزوہ احد کے اندر صحابہ کرام چلے گئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک آواز پر لبیک کہتی ہوئے دین کے لیے اپنا قربان کرنے کے لیے جان بھی مال بھی لگا دیا، تو منافقین نے کہا، وہاں جا کے 70 صحابہ شہید ہو گئے، بہت سے لوگوں کو بھی زخمی بھی ہوئے، دین کے لیے تھے، اللہ کے حکم پر تھے. لیکن منافق ہوتا ہے. اور آج بھی اگر ایسے قسم کا جملہ کہیں مل جائے، سمجھ جاؤ یہ حقیقی معنی میں مسلمان نہیں ہے، یہ منافق ہے. تو الفاظ، جملے، تعبیرات بدلیں گی قیامت تک، لیکن منافقوں کا ٹولہ ہمیشہ رہے گا. اور نے کہا بے وقوف لوگ تھے، سمجھ نہیں تھی، عقل نہیں تھی ان کو. بھائی یہ کوئی ہو سکتا ممکن؟ ایک طرف دنیا کی پوری طاقت اور دوسری طرف یہ چند رسیاں، کوڑے، تلواریں بھی مکمل نہیں اٹھا کے جو ان کے مقابلے میں چل پڑے. وہاں ان کی تعداد اتنی، ان کی کوارٹر بھی نہیں بنتی. تو ہم نے تو ان کو کہا تھا کہ بھائی ادھر ہی رہو، مدینہ میں رہو، نہیں جاؤ ادھر، نہیں مرواؤ اپنے آس کو. تو یہ ہماری بات مانتے، ہم عقل مند اور دانا تھے، سمجھتے تھے حالات کو، یہ ہمارے پاس رہتے، ماں ماتو، تو وہاں غزوہ احد میں یہ مارے نہ جاتے. آج دنیا میں اٹھا کے دیکھیں، دنیا کے اندر اسٹوڈنٹ سمیت سب کو یہ لوگوں نے کہا کہ یہ بھی پاگل ہیں، دنیا کی سپر پاور کے ساتھ ٹکر لیں گے. لیکن جو اللہ والے ہوتے ہیں وہ توکل اللہ پہ کرتے ہیں، ایمان والے وہ کسی سے نہیں ہوتے. تو آخر فتح انہی کی ہے. اور ابھی کوئی جاتا ہے مدرسے میں پڑھنے کے لیے، کہتے ہیں بھائی یہ او لیول میں پڑھ لیتے، کوئی اچھی انجینئرنگ کر لیتے، مدرسے میں پڑھے گا تو کیا کرے گا، اس نے تو اپنا فیچر برباد کر لیا. تو ان کو اپنا فیچر دنیا کے اندر نظر آتا ہے، اور اس کو یہ اپنی فارم اور سمجھتے ہیں، یہ قیامت تک رہے گا. ہذہ من عندک، ہذہ یہ
من माना से, इंदी का क्या मान होगा? आप एक के पास, आपके पास। आपके पास से। जी, हौला माँ काना लियाहलिल मदीनते, माँ नहीं है, काना मुनासिब, लियाहलिल मदीनते शहर वालों के लिए, वमन और उनके लिए भी, हौलहुम, हौलहुम क्या मान होगा? उनके आसपास, जी, और उनके शहर के इर्द आसपास। गिर्द आसपास वाले उनके लिए भी ये इसमें खैर नहीं है। वलक़द अहलकना, और यकीनन हमने हलाक किया, माँ उनको, हौलकुम, हौलकुम जो आपके आसपास है। मिनल कुरा, बस्तियों में से, मिनल कुरा हमने हलाक किया, माहौलकुम मिनल कुरा, जो आपके इर्द गिर्द बस्ती वालों में थे। मदीना वालों को मुखातिब किया था कि उनके इर्द गिर्द बाकी पुरानी कौमों के निशानात, कब्रिस्तान, निशानात देखा, देखो तुम्हारे इर्द गिर्द ये बस्तियों के निशानात हैं जहाँ से शाम को सफर करते हुए नजर आते हैं, कभी यमन को सफर करते हुए नजर आते हैं, ये वो वाली है। इलल मस्जिदिल अक़सा, मस्जिद अक़सा की तरफ, अल्लज़ी वो, बारकना हमने बरकत दी, हौलहू उनके आसपास, हाँ, उस मस्जिद अक्सा के आस पास, वो एक है। जी, आसपास। अगले दो लफ्ज है मा और बैना। मा हम पढ़ चुके थे, माहू, माहुमा, माहुम, मा का, माकुमा, माकुम, माई, माना। इस तरह बैनहू, बैनहुमा, बैनहुम, बैनका, बैनकुमा, बैनकुम, बैनी, बैनना। तर्जुमा करेंगे, ला तहजन, हुजन उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, हुजन मलाल, ला तहजन ना गम कर, इन अल्लाह बेशक अल्लाह, माना क्या मान होगा? हमारे साथ, हमारे साथ है। कुर्बान जाए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि सुभान वसल्लम अल्लाह, ने सुभान अल्लाह। गारे यार वल मिजार हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु को फरमाया, जब वो कुफार गार के सामने आ गए, कहा या रसूलल्लाह उनके तो कदमों की आवाजें आने लगी है। कहा मेरे यार मत परेशान हो, ला तहजन मत गम कर, इन अल्लाह माना, सुभान अल्लाह, अल्लाह मेरे साथ भी, अल्लाह तेरे साथ भी। माना ये उस उम्मत की फजीलत है। सुभान जब अल्लाह, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सुभान। समंदर के किनारे अपनी कौम को लेके खड़े हो गए, तो पीछे से फिरौन लश्कर लेके गया, तो कौम ने फौरन कहा इन्ना लमुदरकून, मूसा अलैहिस्सलाम आपने तो हमें मरवा दिया, आगे समंदर पीछे लश्कर। तो मूसा ने कहा इन अल्लाह माइया, अल्लाह मेरे साथ है, तुम बड़े निकम्मे हो, तुम बड़े गद्दार किस्म के हो, सीधे नहीं होते, इसलिए हज़रत मूसा ने लफ्ज इस्तेमाल किया, मूसा अलैहिस्सलाम इन अल्लाह माई, अल्लाह मेरे साथ है। और इस उम्मत की फजीलत, इस उम्मत का पहला उम्मती हज़रत अबू बकर से, उनको नबी ने कहा कि माना अल्लाह हमारे साथ है, मेरे साथ भी आपके साथ भी है, क़यामत तक के लिए अल्लाह के साथ। ठीक है, खुद कुरान ने दलील दे दी। तालू आ जाओ, इला कलिमतिन ऐसे कलमे की तरफ, ऐसी बात की तरफ, सवाइन जो बराबर है, यकसाएं, बैनना हमारे दरमियान, व बैनकुम, और तुम्हारे दरमियान। इत्तेफाक और इत्तेहाद का ये कायदा और कुलिया है। मा और बहना की और सी मिसालें, मा माना साथ, बहना का माना दरमियान। कौलू उन्होंने कहा, इन्ना बेशक, माकुम हाँ बेशक हम, माकुम क्या माना होगा? माकुम आपके साथ हैं। जी, सब मिलकर तर्जुमा क्या करें, तुम्हारे साथ हैं। ला तखौफा मत तुम दोनों डरो, इन्ननी बेशक में, ये आगे हम पढ़ेंगे, इन्ना बेशक में, माकुमा आपके साथ हूँ। कितने के आप साथ? एक दोनों के दो या साथ सब हूँ। के साथ? आप दोनों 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 के आप साथ दो हूँ। के साथ हूँ। व कुमा, अना कुमा है तो और दो। मैं, माकुम आपके साथ, आप सबके साथ। जी, मिनश शाहिदीन, शाहिदुन शाहिदान, शाहिदून पढ़ा था हमने, वह शाहिदुन हुमा शाहिदान, हम शाहिदूना, शाहिदूना शाहिदीना, जमा की दोनों सूरतें हैं, तो ये आ गया शायद गाँव में से हूँ। बैना फल्लाहु यहकुमु, बस अल्लाह फैसला करेंगे, बैनहुम उन सबके दरमियान, यौमल क़ियामत, कौन से दिन? कयामत के दिन। हादा फिराको, फिराक माना जुदाई, हादा माना ये, हादा फिराको ये जुदाई का वक्त है, बैनी मेरे दरमियान व बैनी का, और आपके दरमियान। हाँ जैसे हमारा 8 जैसे हो जाते हैं तो क्लास का टाइम जो एंड हो जाता है, तो वो भी दा का वक्त फिरा की, बैनी व बैनकुम वो मेरे और आपके दरमियान में जुदाई का वक्त होता है। जी, फअस्लिहू
फ़अस्लिहू, सुलह से उर्दू में इस्तेमाल होता है, सुलह करो एक दूसरे के दरमियान में। जी, फ़अस्लिहू, सुभान अमर का सीगा आगे पढ़ेंगे, बस सुलह करवाओ बैनहुमा, उन दोनों के दरमियान, हुमा जी उन दोनों दोनों के के दरमियान। दखावत में भी है, कभी कभी नाचाकी आ जाती है, लेकिन क्या करें, उनके दरमियान में सुलह करवा दें। लेकिन सुबहान अल्लाह, आज हमारी माहौल और एनवायरनमेंट और माशरा और रस्म रवाज और एक बन गई, जहाँ थोड़ी सी आग लगी नहीं और कोई बात बनी नहीं, तीली लगाने के लिए सब तैयार हो जाते हैं। कोई पेट्रोल की बोतल तो कोई मिट्टी का तेल लेके पूछ रहे थे कितनी आग लगा सकते हैं जबान के साथ, इधर इसको नहीं तेरी गलती नहीं उसकी गलती है, तुम तो बिल्कुल ठीक हो, तो उधर लड़के वाले उसको बेटा तुम तो बिल्कुल ठीक हो, वो गलती है, वो ऐसे करती है, आग लगा के घर तबाह कर देते हैं। ना फ़अस्लिहू बैनहुमा, ये लड़की वाले उसको समझाएं कि बेटा तेरा वो घर है, ये नहीं है, दोबारा नहीं आना इधर। वो उसको समझाएं कि वो तुम्हारी बीवी है, तुम्हारी जिंदगी है, तुम्हारी हयात का एक पहिया है, दोनों मिलकर चलो। जी, ज़माइर मुत्तसिला तहज्जुद के वक़्त पढ़ने की दुआ है। एक नज़र सिर्फ देखिएगा, फिर हमारे पास वक़्त कम है, हम अगले सबक थोड़ा-सा पढ़ेंगे। अल्लाहुम्मा इजअल फ़ी क़ल्बी क्या माना होगा? मेरे दिल में, नूरन, नूर पैदा कर दे। व फ़ी लिसानी, लिसान माना ज़बान, मेरी जबान में नूरन क्या पैदा कर दे? नूर पैदा कर दे। व फ़ी समई, और मेरे कानों में, समई नूरा, मेरे कानों में नूर पैदा कर दे। व फ़ी बसरी, आंखों में। और मेरी आंखों में। जी, अब ये लफ्ज की तशरीह हो रही है कि देखें हमने क्या पढ़ा है, कल भी हमने पढ़ा है, कल बहू कल जी, बहुमा कल बहुम कल बका कल बकुमा कल बकुम कल हुकुमा भी मेरे दिल में। कल्बी कल्बना। जी, लिसान हूँ उस एक की जबान, उन दो की जबान, आपकी जबान, मेरी जबान, हमारी जबान। समअहू समहुमा, उन दो के कान, उन सब के कान, मेरे कान मेरे कानों में। बसरी माना आंखें, बसारत, बसरहू बसरहुमा बसरहुम, बसरका बसरुका बसरुकुमा बसरुकुम, बसरी मेरी आंखें। बड़े जबरदस्त जबरदस्त अल्फाज मेरी हैं। वमिन फौकी नूर, सुभान, या अल्लाह मेरे ऊपर से भी नूर, आ गया नूर, फौक पड़ा था। सुभान। वमिन तहती नूर, या जी, अल्लाह नीचे से फौके, भी नूर। वमिन नीचे से भी फौकी नूर। नूरा वमिन तहती नूरा, दोनों लफ्ज आ गए। वान सुभान यमीन अल्लाह। पढ़ा था, दाएं जानिब से भी, जी, मेरी दाएं मेरे जानिब से दाएं नूर। जानिब से। वान शिमाली पढ़ा है या नहीं? जी जी बिल्कुल, शिमालहू वमिन अमामी, शिमालहुमा। अमामी पढ़ा है या नहीं? और जी, मेरे आगे से वमिन खल्फी पढ़ लिया है। और मेरे पीछे से। वजअल, और बना दे, फी नफ्सी, नफ्सी। मेरे नफ्स में। जी, वो अल्फाज हैं। आजकल अल्हम्दुलिल्लाह ये सबक हमारा मुकम्मल हो गया, लेकिन इधर से ही फौरन हम आगे चलते हैं, नया सबक भी थोड़ा सा पढ़ेंगे। जी, इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाह। जी, आज का नया सबक है। पीछे जो इसके बाद हम जो चीजें पढ़ चुके हैं, ज़मीर मुत्तसिल मुनफसिल ये सब चीजें हम पढ़ चुके हैं, लेकिन आज मुअन्नस की ज़मीर हम पढ़ेंगे। मुअन्नस की ज़मीर हमने सही। अभी तक मुनफसिल पढ़ ली थी, हिया हुमा हुन्ना, अंती अंतुमा अंतुन्ना, अना नहनु, ये ज़मीर मुनफसिल थी जो सही। डिटैच्ड प्रोनाउन थी मुअन्नस की। लेकिन आज हम मुअन्नस की अटैच्ड प्रोनाउन पढ़ेंगे। आज का जो सबक है हमारा अटैच्ड प्रोनाउन मुअन्नस की। मेरे साथ इशारा करते हुए आप पढ़िएगा, हा, जी, हा, हुमा, हुमा, हुन्ना, हुन्ना, की, की, कुमा, कुमा, कुन्ना, कुन्ना, यी, यी, ना। ना। जी, एक मरतबा फिर पढ़ेंगे, हा, हा, हुमा, हुमा, हुन्ना, हुन्ना, की, की, कुमा, कुमा, कुन्ना, कुन्ना, यी, यी, ना। ना। जी, तर्जुमा करेंगे। उस एक औरत का, उन दो औरतों का,
ان سب عورتوں کا. آپ ایک عورت کا, آپ دو عورتوں کا, آپ سب عورتوں کا. میرا, ہمارا. جی ایک مرتبہ دیکھ کر پڑھیے گا, غور سے پڑھیے گا. ہا ہا ہما ہما ہن ہن کی کی کما کما کن کننا جی جی نا. نا. جی میں اردو ترجمہ کروں گا, آپ عربی الفاظ سب اشارہ مل کر ساتھ کیجئے گا, پڑھیے گا. اس سے ایک عورت کا, ہا ان دو عورتوں کا, ہما ان سب عورتوں کا. ہن کی آپ ایک عورت کا, کی آپ ایک عورت کا. کی جی آپ دو عورتوں کا, کما آپ سب عورتوں کا. کننا میرا جی ہمارا. نا. جی ہوم ورک یہ ہے کہ یہ ضمیر متصل آپ نے معلمہ کو سنانی ہے. اچھا یہ تو ٹھیک ہے ضمیر منفصل انشاء لائی تھی تاکہ اس کو ایک دفعہ سلائیڈ میں دیکھنے کے لیے, تاکہ پچھلا سبق ہمارا یاد ہو جائے. ضمیر منفصل ایک دفعہ پھر لائے. ہوا ہما ہم, انتا انتما انتم, آنا نحن مذکر, ہیا ہما ہن, انتی انتما انتن, آنا نحن مؤنث کی. یہ ڈیٹیچ پروناؤن ہے, پرانا سبق ہے, سب سے پہلے جو ہم نے پڑھا. اور یہ اس کے ساتھ ضمیر متصل ضمیر منفصل اسم کے ساتھ لگا کر پڑھی تھی, اس کو دوبارہ ریپیٹ کیا ہے تاکہ آج جو نیا سبق پڑھ رہے ہیں اس کے ساتھ آپ کو التباس نہ ہو, متشابہ نہ لگے. یہ تھا ہیا مسلم, یہ تمام اسماء پہلے آ رہے ہیں, مسلمتن اس کے بعد آ رہا ہے. آج کا جو سبق ہے وہ یہاں اب اسم کے ساتھ, کیونکہ اٹیچ پروناؤن ہے, اٹیچ پروناؤن کا قاعدہ یہ تھا کہ اسم پہلے آئے گا, ضمیر اس کے بعد آئے گی. جی ربہا, اب آپ میرے ساتھ پڑھیے گا. ربہا, جی. ربہا, ربہما, ربہما, ربہن, ربہن, ربکی, ربکی, ربکما, ربکما, ربکن, ربکن, ربی, ربی, ربنا. ربنا. ایک مرتبہ پھر پڑھیں گے. ربہا, ربہا, ربہما, ربہما, ربہن, ربہن, ربکی, ربکی, ربکما, ربکما, ربکن, ربکن, ربی, ربی, ربنا. ربنا. ترجمہ کیجئے گا. اس ایک عورت کا رب, ان دو عورتوں کا رب, ان سب عورتوں کا رب. آپ ایک عورت کا رب, آپ دو عورتوں کا رب, آپ سب عورتوں کا رب. میرا رب, ہمارا رب. جی میں ترجمہ کروں گا, آپ عربی الفاظ پڑھیے گا اشارہ کرتے ہوئے. اس ایک عورت کا رب, ربہا, ان دو عورتوں کا رب, ربہما, ان سب عورتوں کا رب. ربہن, آپ ایک کا رب, ربہن, ربکی, آپ دو کا رب, ربکما, آپ سب کا رب. ربکن, ربکن. ربکن, میرا رب, جی. ربی, ہمارا رب. ربنا. جی دیکھ لیجئے گا, پہلا لفظ وہی رب ہے, ہم نے ضمیر متصل کو لگایا ہا ہما ہن, کی کما کن, جی نا. جو ابھی ابھی ہم نے ضمیر پڑھی ہے صرف اس کو آخر میں لگا دیا ہے. یہ ہے ہا ہما ہن, کی کما کن, جی نا. یہ ضمیر متصل ہے, اچھے طریقے سے یاد کیجئے گا. اور لفظ رب کے ساتھ آپ نے لکھنا بھی ہے اور سنانا بھی ہے. ضمیر متصل اس طرح سنانی ہے, رب و ہا کے ساتھ یہ لکھنا بھی ہے اور سنانا بھی ہے. اور ابھی آپ کو گروپ بنائے جا رہے ہیں, اس میں آپ نے یہ تین لفظوں میں سے دو لفظ قوم اور اہل ان کے ساتھ سنانا ہے. قوم کا معنی وہی ہے, اس ایک کی قوم, ان دو کی قوم. اور اہل کا معنی گھر والے, اس ایک کے گھر والے, ان دو کے گھر والے. تو یہ دو لفظ ابھی آپ نے ایک دوسرے کو سنانے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ پہلے دونوں بھی.
یہ بھی سنانی ہے وہ بھی. ابھی آپ کا بریک آؤٹ ہو رہا ہے, بسم اللہ شروع کیجیے گا. یہ وقت آپ کا بڑا قیمتی ہوتا ہے بریک آؤٹ میں, جو آپ گروپ میں ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں. 5 سے 10 منٹ ہے, لیکن اچھے طریقے سے اس کو استعمال کیجیے گا. سبحانک اللہم و بحمدک و نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و نتوب الیک.